اسلام میں عورت کے کردار پر کیچڑ اچھالنا سخت منع ہے، بلکہ جس عورت پر ایسا الزام لگے، رسول پاک کے اعمال اور قرآن حضرت عائشہ کے بارے میں جو کچھ عزت دی، وہ سب انسانوں کے لیے حکم ہے۔ تو اسلام میں ایسی عورت کو عزت، محبت، تحفظ اور اس سے ہر معاملے میں مشورہ لینا، اس مشورے پر عمل کرنے کا پورا اجازت اور حق ہے۔ اسلام میں عورت کے کردار پر کیچڑ اچھالنا منع ہے اور برا ہے، اور اس کے لیے بدترین سزا ہے۔ عورت کی برائی کیا ہے؟ اسلام میں قرآن کی تعلیم کے مطابق عورت کی برائی صرف یہ ہے کہ عورت پر الزام نہ لگائے، عورت غیبت نہ کرے، عورت کسی مرد کو جو صحیح نہیں ہے اس کو اپنے گھر میں نہ بلائے بغیر اپنے خاوند کی اجازت کے، اور مرد کی خواہش کے مطابق اس سے زیادہ پیار یا ہنس کر غلط طریقے سے بات نہ کرے، کیونکہ ایسا کرنے سے مرد کے اندر غلط بات پیدا ہوتی ہے جو عورت کے حق میں صحیح نہیں ہوتی۔ ہاں، آپ ان سے جو دل سے عزت کرتے ہیں، جو آپ کو عزت دیتے ہیں، ان سے نرمی سے بات کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن مرد کو اجازت ہی نہ دو کہ وہ تمہیں غلط فائدہ اٹھائے۔ عورت کو ان باتوں سے منع کیا۔ عورت کا پردہ بھی صرف یہ ہے کہ عورت اپنا سینہ ڈھانپ کر رکھے اور ایسے مت چلے کہ ان کے سینے کی نمائش ہو اور مرد غلط دیکھیں، جو کہ ہماری پاکستانی فلموں میں ایسا ہوتا رہا۔ سٹیج پر بھی عورتوں کو اس طرح سے نچایا گیا، اور تمام غیر اسلامی حرکات ایک مسلمان ملک میں ہوتی رہی، جبکہ نہ ہندو مذہب میں بھی یہ حرکات سے منع ہے۔ عورت کا پردہ ہندو مذہب میں بھی ہے، ہر مذہب میں ہے، لیکن مسلمانوں نے دوسرے مذاہب کو غلط سمجھا اور اپنے مذہب کا بھی مذاق اڑایا اور لوگوں کے ساتھ برا کیا۔ عورت کو حجاب پہنا کر جو وہ سر پر ڈبل کپڑا لگاتی ہیں، اس سے بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے اور عورت کا چہرہ زیادہ چمکنے یا عجیب سا ہو جاتا ہے، جو مردوں کی عیاشی کا باعث بنتا ہے۔ اور عورت کو اس طرح سے ڈبل حجاب نہیں لینا چاہیے۔ یہ مردوں نے اپنی عیاشی، علماء وغیرہ نے اپنی عیاشیوں کے لیے بنایا ہے۔ عورت کو سر پہ ہوا لگنا ضروری ہوتا ہے تاکہ ٹھنڈا دماغ اور ٹھنڈا جسم رہے۔ ہاں، مٹی، دھول وغیرہ سے، دھوپ سے، کیونکہ عرب میں گرمی بہت ہوتی ہے، تو سر پر
ढांपना, सर को ढांपना चाहिए। गर्मी से बचने के लिए, धूप से बचने के लिए सर को हल्का कपड़े से हल्के तरीके से ढांप लेना चाहिए, गर्मी धूप से बचने के लिए, और ताकि ये सर गर्म ना हो। हल्का कॉटन का कपड़ा सर पे रख लेना चाहिए। ये बातें हैं जो उल्मा वगैरह ने अजीब अजीब तरीके से बना ली। और दूसरी बात यह है कि और एक तरफ से कहते हैं कि नजरें नहीं मिलनी चाहिए, तो औरत को तुम बुरा कैसे कहते हो, जबकि बुरके में औरत को तो औरत तो देखती है। बुरका हो या टोपी वाला बुरका हो, जो भी बुरका हो, उसमें औरत की नजरें मर्दों पर भी पड़ती हैं, वो देखती भी हैं। तो मर्दों ने सिर्फ और सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए अपनी नजरें नीचे नहीं रखनी, अपने नफ्स पर कंट्रोल नहीं करना, और औरतों को अजीब सा बुर्का हिजाब दिया, सिर्फ ही सिर्फ अपनी अय्याशी आवारियों से बचने के लिए। और हिजाब से औरत को के चेहरे से अय्याशी करते हैं, जबकि गर्मी धूप से बचने के लिए सर पर हल्का कॉटन का कपड़ा लेना चाहिए। अगर मजीद उसको डबल डबल ढांपेंगे तो वो अच्छा नहीं है, उसे सर में हवा नहीं लगती। और इसी तरह से सिर्फ हल्का सा कॉटन का कपड़ा, क्योंकि अरब में गर्मी थी और जब भी धूप में बाहर निकलती हैं, हमारी औरतें खेतों में काम करती हैं, घरों में जाती हैं, बाहर निकलती हैं, और उन मेहनतकश औरतें वो तो उन पर कि वो मट्टी से धूप से बचें और सर पर हल्का सा कॉटन का कपड़ा रख लें। इस्लाम में ये सब बातें हैं। और बाकी जो है उल्मा की अपनी अय्याशियाँ, अवारगियाँ, बेहूदगियाँ, बगैरतियाँ हैं जो औरत के पर्दे के नाम पर करते हैं। पहले ज़माने में औरतों को कस के लिबास पहनाया जाता था, बहुत ज़्यादा टाइट करके, वो भी उसकी ब्लड प्रेशर हाई होता था और वो खूबसूरत नजर आने लगती थी। तो मर्दों की अय्याशी अवारगियों के लिए ये सब किया जाता था, यानी कि मर्द औरत को हमेशा इस्तेमाल किया जाता रहा अपनी गलत हरकत पर, और आज तक किया जाता रहा है। और पाकिस्तान में तो इंतहा पर है कि औरत का गलत इस्तेमाल। हिंदू मजहब में भी औरतों के साथ ऐसा नहीं है। औरत बहुत अच्छा लिबास हिंदू औरत पहनती है, सर पर दुपट्टा लेना, साड़ी पहनना, ये हिंदू औरत का बड़ा अच्छा लिबास है। जबकि पाकिस्तान में पंजाबी औरत जो तहमद बांधती हैं, वो एक बेहुदा किस्म का लिबास है। और सलवार कमीज, पजामा, ये अच्छे खूबसूरत लिबास हैं। तो लोगों समझो और करो उल्मा वगैरह की बगैरतियाँ, अय्याशियाँ, अवारगियाँ औरतों के साथ। और कुरान में जो औरत दूसरी औरत पर इल्जाम लगाती है, गीबत करती है या कोई ऐसी बात करती है, तो एक अच्छे मर्द को, एक अच्छे खावंद को हक है कि वो औरत को थोड़ी सी सजा दे दे, बहुत ज्यादा नहीं, बहुत मामूली सी सजा औरत को उसके दूसरी औरत पर इल्जाम लगाने या उसकी अपने घर की औरतें अपने घर की औरतों पर एक दूसरे पर गंदे इल्जाम लगाती हैं, गीबत करती हैं। उन औरतों के लिए इस्लाम में मर्द पर को सजा देने का हक दिया
خاوند کو، تاکہ وہ اپنی بیوی کو اس معاملے سے، ان حرکتوں سے باز رکھ سکے اور اس پر کنٹرول کر سکے، اور یا وہ عورت جو کسی بھی مرد کے بہکائے میں آتی ہے اور غلط کرتی ہے تو وہ بھی اس کے لیے بھی سزا ہوتی ہے۔ اور یہ مرد کو کسی عورت کے کہنے پر، کسی بھی انسان کے کہنے پر کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ اپنی بیوی کو یا اپنی گھر کی عورتوں پر ظلم زیادتی کرے۔ وہ اپنا کردار خود سوچے، سمجھے اور دیکھے، اور دوسروں کے کہنے پر کچھ بھی غلط کرنے کا حق ہرگز مرد کو نہیں ہے، ہرگز بھی نہیں ہے۔